अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा आपको अब चलता है 5वां महीना जुमादुल उला का 3 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसें आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात, इस्लामी तारीख के बारे में। मस्जिद नबवी की तामीर। हिजरत के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले एक मस्जिद की तामीर फरमाई जिसको आज मस्जिद नबवी के नाम से जाना जाता है। इसके लिए वही जगह मुंतखब की गई थी जहां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी बैठी थी। ये ज़मीन बनो नज्जर के 2 यतीम बच्चों की थी जिसको आपने कीमत देकर ख़रीद लिया था। इसकी तामीर में सहाबा किराम के साथ आप भी पत्थर उठाते थे। सहाबा किराम जोश में ये अशआर पढ़ते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनके साथ आवाज़ मिलाते और पढ़ते थे। अल्लाहुम्मा इन्नल अजरा अजरुल आखिरो फारहमल अंसारी वल मुहाजिरी का तो माना, ऐ अल्लाह असल उजरत को आखिरत की उजरत है। ऐ अल्लाह अंसार और मुहाजिरीन पर रहम फरमा। ये मस्जिद इस्लाम की सादगी की सच्ची तस्वीर थी। इस मस्जिद के 3 दरवाज़े बनाए गए थे। दरवाज़े के दोनों पाए पत्थर के और दीवारें कच्ची ईंट और गारे की बनाई गई थी। सुतून खजूर के तानों से और छत खजूर की शाखों से और पत्तों से तैयार की गई थी। क़िबले की दीवार से पिछली दीवार तक 100 हाथ की लंबाई थी। ये मस्जिद सिर्फ नमाज अदा करने के लिए ही नहीं बल्कि इस्लामी तालीम के लिए एक दरसगन और दावत और तबलीग और दुनिया के सारे मसाइल को हल करने के लिए एक मरकज़ भी था। उसके इमाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके नमाजी सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम जैसे मुक़द्दस हस्तियाँ थी। 2वां हिस्सा, अल्लाह की कुदरत के बारे में। गूलूर का फल को तो इंजीर को बोलती। अल्लाह ताला ने दुनिया में हज़ारों किस्म के फल पैदा किए। उनमें से एक गूलूर के फल भी हैं जिसमें अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का इस तरह इजहार फरमाया कि जब गूलूर का फल पक जाता है तो उसको तोड़ने पर बहुत से कीड़े निकलते हैं जो अपने परों के ज़रिए उड़कर गायब हो जाते हैं। आखिर इस गूलूर के फल में ये उड़ने वाले कीड़े कहाँ से आ गए जबकि उसमें दाखिल होने का कोई रास्ता भी नहीं है। यकीनन अल्लाह ही ने अपनी कुदरत से गूलर के फल में चूंटी नमा कीड़ा पैदा फरमाया है। 3वां हिस्सा, एक फ़र्ज़ के बारे में। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अनकरीब मेरी उम्मत में 30 झूठे पैदा होंगे। उनमें से हर एक का ख्याल होगा कि वो नबी हैं, हालांकि मैं ख़ातिमुन नबीन हूँ। मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। अबू दाऊद 4252 सौबन रज़ियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। क्या खुलासा करते हैं तो इसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। आपके बाद कोई नबी नहीं होगा। नबूवत का दरवाज़ा आप पर बंद हो गया है। इस बात पर ईमान लाना फ़र्ज़ है। 4वां हिस्सा, एक सुन्नत के बारे में। इशान के बाद 2 रकात नमाज़ पढ़ना। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान फरमाते हैं कि
میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشاء کی فرض نماز کے بعد 2 رکعت سنت پڑھی۔ صحیح بخاری حدیث 1172 کے ریفرنس میں سے۔ کیا خلاصہ کرتی ہیں تو اس میں عشاء کی نماز کے بعد وتر سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھنا سنت موقدہ ہے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، لوگوں کی ضرورت پورا کرنے کے بارے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کچھ بندوں کو لوگوں کی ضرورت پوری کرنے کے لیے پیدا کیا ہے۔ لوگ ان کے پاس اپنی ضرورت لے کر جاتے ہیں۔ لوگوں کی ضرورت پوری کرنے والے یہ لوگ اللہ کے عذاب سے محفوظ رہیں گے۔ طبرانی کبیر 1334 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، چاندی کے برتن میں پینا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو چاندی کے برتن میں پانی وغیرہ پیتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں۔ صحیح بخاری حدیث 5634 سلمہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، 2 چیزوں کی خواہشاں۔ کیا وہ 2 چیزیں دیکھیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بوڑھے آدمی کا دل 2 چیزوں کے بارے میں ہمیشہ جوان رہتا ہے، ایک دنیا کی محبت اور دوسری لمبی لمبی امیدیں۔ صحیح بخاری حدیث 6420 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں، اہل ایمان کا بدلہ۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان اہل ایمان اور نیک عمل کرنے والوں کا بدلہ ان کے رب کے پاس ایسے ہمیشہ رہنے والا ہوگا جہاں باغ ہوں گے جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی، یہ لوگ ان میں ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان سے راضی اور وہ اللہ سے خوش ہوں گے، اور یہ بدلہ ہر اس شخص کے لیے ہے جو اپنے رب سے ڈرتا ہے۔ سورہ بینہ 8واں آیت میں ہے سوئے۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج، بیماریوں کا علاج۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کے پاس 2 شخص آئے، جن میں سے ایک نے کہا، اے ابو حمزہ، یہ حضرت انس رضی اللہ عنہ کی کنیت ہے، مجھے تکلیف ہے، یعنی میں بیمار ہوں۔ تو حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، کیا میں تم کو اس دعا سے دم نہ کر دوں جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دم کیا کرتے تھے؟ اس نے کہا، جی ہاں ضرور۔ تو انہوں نے یہ دعا پڑھی، اللہم رب الناسی مذہب الباسی اشفی انت الشافی لا شفی الا انت شفاء لا یغادر سقما۔ صحیح بخاری حدیث 5742 کے ریفرنس میں سے۔ ترجمہ کیا گتو، اے اللہ، اے انسانوں کے پروردگار، تکلیف کو دور فرما اور شفا عطا فرما۔ آپ ہی شفا دینے والے ہیں اور آپ ہی کی شفا ہے، ایسی کامل شفا جو بالکل بیماری نہ چھوڑے۔ آخری 10واں قصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں، حرام چیزوں سے بچو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے نبی، ان سے کہو کہ آؤ میں تمہیں پڑھ کر سناؤں کہ تمہارے پروردگار نے تم پر کون سی باتیں حرام کی ہے۔ وہ یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور تنگ دستی کی خوف سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو۔ ہم تم کو بھی رزق دیتے ہیں اور ان کو بھی، کھلے اور چھپے بے حیائی کے کاموں کے قریب بھی نہ جاؤ۔ سورہ انعام میں 150 پر 1 آیت میں ہے سو، یہ 4 چیزاں سے بچنا کر بول کو۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 3 جمادی الاولیٰ کے بارے میں بات کر لیے، انشاءاللہ کل 4 جمادی الاولیٰ کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔